अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू माय यूट्यूब फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। होप कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक हैं और आप सबकी दुआ से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और अल्लाह पाक से यही दुआ है कि आप लोग हमेशा सही सलामत रहे, खुश रहे अपने अपने घरों में अपनी फैमिली के साथ। आमीन सुम्मा आमीन। नमाज़ पढ़ा कीजिएगा, नमाज हम पर फ़र्ज़ है। सबसे पहले तो फ़लस्तीन वालों के लिए दुआ की रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज़ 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 फ़लस्तीन वालों को अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। हमारी दुआओं की उनको बहुत ज़रूरत है। अल्लाह पाक उनके लिए आसानियाँ फ़रमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। रिएक्शन स्टार्ट करने से पहले एक दो बातें मैं आप लोगों से करूंगी कि देखिए, मैं किसी की अंधी सपोर्टर नहीं हूँ। जो चीज़ मुझे दिखता है सही है गलत है, मैं उस पर बात करती हूँ। और एक जगह पर अगर गुनाह हुआ है तो एक औरत को सिर्फ इल्ज़ाम देने का अगर आप लोगों ने सोच रखा है तो मैं कभी उस चीज़ को सपोर्ट नहीं करूँगी। क्योंकि वो जो घटिया आदमी जिसने उसके साथ गलत काम किया, क्या वो छोटा बच्चा था, दूध पीता बच्चा था, एक बार मैंने कर लिया, आधा बार मैंने कर लिया, इस तरह का एक्सक्यूज़ देकर ख़ुद को क्या वो साफ़ कर रहा है, क्लीन चिट दे रहा है? आज मैं उसके बारे में बात करूंगी। निहायत बदतमीज़, बेशरम, बेहया है। इसकी अपनी 4 बेटियां हैं, लेकिन दूसरी औरत के बारे में बात करते हुए इसको थोड़ी सी तमीज़ नहीं है, ऐसे चस्के ले लेकर बातें कर रहा था। बेगैरत इंसान। तुम्हारी अपनी घर में 4 जवान बेटियां हैं, तुम्हारी बेटियां देखती होगी, सुनती होगी तुम्हारी ये गंदी गलीज़ बातें। तो डीडी जब बातें करता है औरतों के बारे में, डीडी को इतना बुरा बुरा कहा जाता है, हमें भी बुरा लगता है, हम भी उसको हमेशा बुरा बोलते हैं। ये तो डीडी से भी बड़ा बेगैरत है, ये तो डीडी से भी बड़ा बेगैरत है। इसके अंदर तो शर्म ही नहीं है। डीडी अगर गंदा काम करता है या कुछ करता है तो मुंह छुप कर करता है। ये तो सरेआम आकर बता रहा है कि मैं गंदा काम करता हूँ, मैंने किया है। इसकी एक्सक्यूज़ सिर्फ इतना है कि मैंने पहली बार किया है। बूढ़ा आदमी 6 बच्चों का बाप है, 7 बच्चों का बाप है, कहता है मैंने तो पहली बार किया, मुझे एक्सपीरियंस नहीं था। बेशरम, बेगैरत किस चीज़ का एक्सपीरियंस नहीं था? बताओ तो सही खुलकर। तुम दोनों भाई तो हो ही बेगैरत, बेशरम हो एक नंबर का। दोनों बैठ के कैसे चस्का लेते हो। नैना का फ़ोटो लेकर भी तुम दोनों चस्का ले रहे थे ना, मज़ा लेते थे ना। आज तक मैंने सुना तुम लोग उसको ब्लैकमेल करते हो। बेगैरत इंसान, उस लड़की का ऐसे फ़ोटो क्यों लिया था तुम लोगों ने? छोटा भाई बड़े भाई को भेजता है कि ये फ़ोटो तुम संभाल के रखो, वक्त आने पर काम आएगा। और बड़ा भाई बेगैरत उस फ़ोटो को देख देख कर मज़े लेता है और अपने पास सेव रखता है। छोटा भाई और बड़े भाई में एक शर्म हया का पर्दा तो होता है, एक लिहाज तमीज़ तो होता है। छोटा बेगैरत ने लड़की की न्यूड फ़ोटो निकाल के इसको भेज दिया और ये संभाल के रख रहा है। अगर बड़ा भाई होता, इज़्ज़तदार होता, बेगैरत ना होता, बेशर्म ना होता, बेहया नहीं होता, तो भाई का मुंह तोड़ देता कि ऐसे फ़ोटो तूने निकाला क्यों है। दोनों भाई लाइवों में बैठ के ऐसे शक्लें बना बना के, ऐसे स्माइल दे देकर लानती शक्ल दोनों की लग रही थी। इतने गलीज लग रहे थे, सिर्फ गंदे लोग ही इनको बोल रहे थे कि अच्छा कर रहे हो, वरना घिन आ रहा था इनकी शक्ल से। शुरू शुरू में जब शाह की बात हो रही थी तो इसकी बीवी ने कहा था कि शाह कौन है उसको तो पता ही नहीं है। मतलब उसको ये भी नहीं पता कि उसकी बहन के साथ शाह को जोड़ा जाता है। इतनी मासूम, इतनी भोली है। और अल्लाह ताला का खेल देखे, वॉइस लीक हुआ तो उसमें पता चला शाह से तो ये इन टच रहती है, गपशप लगाती है। कल फिर इस खलीज इंसान ने शाह का नाम लिया। शाह जब जब आया यूट्यूब में आके सिर्फ अपने पीछे ही लोगों को दौड़ाया, कभी कोई बात क्लियर नहीं की। कई बार आयत के बारे में बात किया, लेकिन ओपनली कुछ भी खुलकर नहीं बोला, कुछ भी डिस्क्लोज़ नहीं किया। ये क्या भौंक रहा था कि शाह ने तो खुद आकर बोला कि मेरी बेटी है। पहली बात तो है, शाह ने खुलकर कभी कोई बात नहीं बताई, कभी भी ओपनली डिस्क्लोज़ नहीं किया कि वो बच्ची मेरी है, सिर्फ हिंट दे देकर चला जाता था। गलीज इंसान ने कल की लाइव में फिर से आयत का नाम लिया। बेशरम, बेगैरत, बेहया, 30% जेड इसकी बीवी ने इसको टैग दिया है और ये मरेगा ना तब भी ये टैग इसके साथ रहेगा। इसके बच्चों के बारे में क्या नहीं कहा जाता है। खालिद अमीन भाई से जोड़ा जाता है, आमिर अब्बासी से जोड़ा जाता है। हमने तो कभी इन चीज़ों पर यकीन नहीं किया। हम तो कहते हैं कि बच्चों के ऊपर बात ही ना करो, किसी की बच्ची पर बात नहीं करो। तो ये घटिया इंसान की अपने घर में 4 जवान बेटियां, फिर ये कैसे दूसरी बच्ची के बारे में बात करता है? लेकिन ये तो है ही बेगैरत। अपनी जवान बेटियां घर में सामने खड़ी थी, फिर भी ये कहता है मैंने मुँह काला कर लिया उसके साथ जाकर पहली बार।
इतने वीडियोस बना लिए, हर वीडियो में मैंने ये कहा कि अगर वो बच्ची कैसे भी है, कि कोई भी बच्चा, मैं नहीं कह रही कि उस बच्ची के लिए, किसी भी बच्चे पर इस तरह बातें मत करो। अगर ऐसा कोई बच्ची दुनिया में आई है या कोई बच्चा भी दुनिया में आया है, उसमें उस बच्चों का कसूर नहीं है, उसकी माँ का या बाप का कसूर है कि उन्होंने इस तरह की गलत हरकत की है। बच्चों का नाम नहीं लो, ये बेशरम, बेगैरत। इसके रिश्ते में वो बच्ची क्या लगती है? ये आके खुलेआम कहता है कि वो शाह आया था, शाह ने खुलकर बोला कि वो मेरी है और तुम लोग मानते नहीं हो। नहीं, हम नहीं मानते, हम तो तुम्हारी बीवी की बात भी नहीं मानते। झूठी, मक्कार, दोनों मियाँ बीवी एक नंबर के फरेबी, फंड खाने वाले चोर। कल जब ये लाइव आया था, इसका ये काम था कि अपनी बीवी को क्लियर करता कि आमिर अब्बासी के साथ सच में कहीं पकड़ी गई थी या नहीं गई थी, 3 दिन के लिए, 3 रात के लिए कहाँ गई थी, उस चीज़ को क्लियर करता, चला जाता। लेकिन ये उस लिए नहीं आया था, अपनी बीवी को इसने क्लियर कम किया। सिर्फ और सिर्फ इतने ज़्यादा ज़ोर किस पर दिया? जेड वाली कहानी पर, कि मैंने ये काम किया है, मुझ पर केस करो, मुझ पर ये करो, मुझ पर वो करो। इसने सिर्फ उस कहानी को, जेड वाली कहानी को, क्योंकि वो ख़त्म हो रहा था, दम तोड़ दिया था। इसकी बीवी झूठी ऑलरेडी सबके सामने पकड़ी गई है कि वो एक झूठा कहानी है, कोई सच्चाई उसमें नहीं है। सिर्फ उस कहानी को बूस्ट करने के लिए, उसको सिर्फ हवा देने के लिए आया था कि वो कहानी के बारे में दोबारा लोग बातें करें और इनको व्यूज़ मिले। किसी भी इंसान से जब ऐसा गलती या ऐसा गुनाह हो जाता है, जो कबीरा गुनाह है, जो जेड का नाम ये बार बार लेता है कि मैंने ये काम किया है, लोग शर्म से आंखें ऊपर नहीं कर सकते। ये तो दुनिया के सामने सीना तान के बैठा रहता है और बोलता है मैंने ये काम किया है। लानत है इसकी शक्ल पर। जब से मैं बड़ी बाजी के ऊपर बात कर रही हूँ, जब से इस औरत की मक्कारी, झूठ, फरेब मेरे सामने आया है, काफ़ी चीज़ें लोगों ने मुझे बताया, तब मुझे पता चला कि ये कितनी बड़ी मक्कार औरत है। तब से मैं एक ही सवाल कर रही हूँ कि छोटी बाजी इतनी ख़राब है, इतनी गंदी है। ये लोग कहते हैं, खुद इनके रिश्तेदार हैं, इनको पता होगा, हमें कुछ नहीं पता। हमें ऑन कैमरा जो दिखता है वही हम बोलते हैं, बाकी पर्सनल जाके मैं किसी के ऊपर टॉन्ट नहीं मारती हूँ, ना ही बात करती हूँ। लेकिन इनके कहने के मुताबिक वो इतनी ख़राब है। कल इसकी शौहर ने लाइव में आके बड़ी बाजी का कहा कि वो तो सबकी माँ है, मतलब उसको इतना एक्सपीरियंस है हर चीज़ की। तो जब तुम लोगों को पता था कि वो सबकी माँ है, वो इतनी गंदी है, गंदा काम करती है, मर्दों को फंसाती है, तुम लोगों ने अपनी बेटी उसके पास क्यों भेजा? और वो बेटी जवान होने तक वहाँ रहकर क्या सीख कर आई है, वो भी तो बताओ। अगर छोटी बाजी इतनी गंदी है, गलीज है, कचरा है, गंदा काम करती है, धंधा करती है, हर एक के साथ गलत काम करती है, तो आपकी बेटी को भी तो उसने वही चीज़ें सिखाई होगी। फिर उसको तो नहीं बचा के रखा होगा। मतलब एक गलत औरत है तो वो तो गलत चीज़ें ही सिखाएगी दूसरे को। इस बेशरम मियाँ बीवी दोनों से मेरा ये सवाल है कि अपनी बेटी को जवान होने तक उसके पास क्यों रखा था? क्या सीखने के लिए भेजा था तुम लोगों ने? स्कूल तो वो शायद वहाँ जाती नहीं थी, फिर किस लिए रखा था वो भी बताओ। पाकिस्तान में इसकी अपनी सगी बहन नज्जो थी, सल्लो की फैमिली थी, आयशा थी, जोहरा थी, इतने लोग थे। फिर भी इसने अपनी बेटी ऐसी औरत के पास क्यों रखा जिसका रिकॉर्ड इतना ख़राब है, जिसको ये कहता है कि सबकी माँ है, गंदा काम करती है, सिखाती है, इस तरह का इल्ज़ामात इसने दिया है। तो इसने अपनी बेटी को वहाँ क्यों रखा है? अगर बेगैरत और बेशरम ना हो दोनों मियाँ बीवी, तो इस बात का जवाब लाइव में आकर ज़रूर देना। मैं दोबारा एक बात को क्लियर कर दूं कि मैं इस चीज़ को बिल्कुल सपोर्ट नहीं करूंगी कि काम अगर हुआ है और दो इंसान ने किया है, लेकिन मर्द को शाबाशी दिया जा रहा है और औरत को गंदा किया जा रहा है। नहीं, मैं ऐसी घटिया सोच रखने वालों को कभी सपोर्ट नहीं करूंगी, ना मैं ऐसे लोगों का साथ दूंगी। ऐसे टाइम पर मैं औरत का साथ दूंगी, क्योंकि बराबरी हो ही नहीं रही है। काम बराबर का हुआ, गुनाह बराबर का हुआ, लेकिन मर्द को कहा जा रहा है नहीं तुमने बहुत अच्छा काम किया अजगर भाई। अब रही सबूत की बात, जो इनकी बीवी, इनकी जो बड़ी बाजी नेक खातून है, उनके बारे में कहा जा रहा है, उसका भी देखे कोई सबूत नहीं है, सिर्फ बातें सुना है हमने। ठीक है, तो हम तो उस बात को सच नहीं मान रहे। और छोटी बाजी के बारे में भी
صرف ہم نے باتیں سنا ہے کہ یہ زٹ کا کام کر چکی ہے اس بدماش گندا آدمی کے ساتھ، اس کا بھی ہمیں کوئی ٹھوس ثبوت نہیں ملا۔ ان کی بیوی نے، بڑی باجی نے، لوگوں کو صرف جھوٹ بولا، جھوٹ بول کر فنڈ کھایا، لوگوں کو اپنے پیچھے لگایا کہ مجھے سپورٹ کرو، اور میں معصوم بن کر، بے شرم بن کر، بے حیا بن کر، مظلوم بن کر لوگوں سے فنڈ لوٹوں گی، ویوز لوں گی۔ جو لوگ حق اور سچ کی بات کرتے ہیں، دن میں 4 ویڈیو بناتے ہیں چھوٹی باجی کے خلاف، جب اس آدمی نے اتنے فخر سے آ کر کہا میں نے یہ کام کیا، میں نے یہ کیا، میں نے وہ کیا، کسی نے بھی ایک ویڈیو نہیں بنائی۔ افسوس کی بات ہے، افسوس کی بات ہے کہ لوگ باتیں تو انصاف کی کرتے ہیں، لیکن اصل میں دل میں بہت کھوٹ ہے، صرف پیسے کمانے کا چکر ہے، ویوز لینے کا چکر ہے۔ حق کی بات کرو نا، یہ گھٹیا آدمی کیسے سینہ تان کر بول سکتا ہے کہ میں نے یہ کام کیا ہے؟ اگر کام ہوا ہے تو غلط ہوا ہے، گندا ہوا ہے، یہ باتیں دنیا میں بتانے کی چیز تو نہیں ہے نا کہ میں نے اس طرح کا کام کیا ہے۔ اس کا بھائی منہ آڑا ٹیڑھا کر کے بکواس کر رہا تھا۔ دونوں بھائی کی شکل سے ہی مجھے نفرت ہوتی ہے اور ان کی باتوں سے بھی اتنا گھن آتا ہے مجھے، جو کلیئر بات ہے۔ وہ آڑا ٹیڑھا کر کے بول رہا تھا لوگ ثبوت دیکھنا چاہتے ہیں۔ دیکھیں، ہم نے تو کبھی ثبوت کی ڈیمانڈ نہیں کی، لیکن ہم نے بولا کہ پراپر کچھ چیز تو دکھا کہ اس سے پتہ چلے کہ ایسا کچھ ہوا تھا، تو ایسا کچھ ان لوگوں کے پاس ہے ہی نہیں۔ صرف جھوٹی کاغذی والا چیزیں بنا لیا، گوگل ہسٹری بنا لیا، تو کوئی بھی جا سکتا ہے، جا کے دکھا سکتا ہے، ٹکٹ بنا لیا، یہ سب چیٹ ویٹ، یہ فضول چیزیں، یہ کوئی ثبوت نہیں ہوتا، یہ کوئی بھی فیک بنا سکتا ہے۔ اجگر کے گھر والوں کے بارے میں کہا جاتا ہے، ان کی جو ایک بہن زہرا ہے جس کو انہوں نے چھپا رکھا تھا، اور اس کا راز بھی شاید میرے خیال میں ڈی ڈی نے ہی کھولا ہے، اس سے پہلے تو کسی نے زہرا کا نام لیا ہی نہیں تھا۔ تو سننے کو یہ آیا ہے کہ زہرا کو ایک بوڑھے آدمی کے پاس بنا نکاح کا بیچ دیا تھا، صرف پیسے کے لیے۔ مطلب ایک لڑکی کو اپنے گھر والے حرام کے رشتے میں چھوڑ دیا کہ جاؤ جا کے اس مرد کے ساتھ رہو۔ یہ اس طرح کے خاندان ہے، اور یہ سر اونچا کر کے آ کے زٹ کے بارے میں بولتا ہے، گھٹیا انسان، کہ میں نے یہ کام کیا ہے، تم نے بہت بڑا کوئی کارنامہ کیا ہے، بہت بڑا کوئی تعریف کے قابل کام کیا ہے۔ تو اجگر کے لیے میرا یہ سوال ہے کہ اجگر بڑا لائیو کھیلنے کا شوق ہے، اور سلو کے لیے بڑا لائیو بے شرم گھٹیا شکل نکال کر آ کے بکواسیات کرتے ہو، تو یہ جواب بھی دو کہ تمہاری بہنوں کو تم لوگوں نے کیوں بیچا تھا؟ چاہے وہ تمہارے باپ نے بیچا ہو، چاہے چاچا نے بیچا ہو، چاہے تم لوگوں نے بیچا ہو، تم لوگ تو چھوٹے نہیں تھے، تم لوگوں نے کیوں نہیں روکا؟ اپنی سگی بہن کو تم لوگوں نے کیوں نہیں روکا؟ کیوں ایک بوڑھے آدمی کے پاس ناجائز تعلقات کے لیے چھوڑ دیا تھا بنا نکاح کا؟ جب دوسروں کی بہو بیٹیوں پر انگلی اٹھاؤ گے نا تو کیچڑ تمہارے اوپر بھی گریں گے، کیونکہ تم لوگ کوئی بھی دودھ کے دھلے ہوئے نہیں ہو، سب کے پاسٹ ہے، اور غلیظ ترین پاسٹ ہے۔ خاص کر تم لوگ کی گھر کی عورتیں، چاہے وہ بیوی ہو چاہے بیٹی ہو، سب کا کچھ نہ کچھ ریکارڈ ہے، سب نے گندے گندے کام کیے، سب بھاگی ہوئی بھگوڑیاں ہیں۔ تو صرف ایک عورت کو میں کبھی ٹارگٹ کرنے نہیں دوں گی، میں کسی کی بلائنڈ سپورٹر نہیں ہوں، لیکن میں کبھی اس چیز کو برداشت نہیں کروں گی کہ پورا محلہ گندا ہے لیکن صرف ایک عورت کو گندا بولا جائے۔ کہیں اگر زیڈ کا کام ہوا ہے، دونوں ایڈلٹ ہے، دونوں میچور ہے، تو دونوں کا قصور ہے، دونوں سیم گناہگار ہے، کوئی ایک زیادہ کوئی ایک کم نہیں ہے، دونوں برابر شریک ہے اس گندے کام میں۔ تو مرد کو کیوں اچھا بولا جا رہا ہے، کیوں شاباشی دیا جا رہا ہے، اور ایک عورت کو اتنا گندا کیا جا رہا ہے ہر بات پر، ہر چیز کے لیے؟ اور خاص کر کے جو بڑی باجی کی سپورٹر ہے، وہ اتنی غلیظ غلیظ گندی باتیں کرتے ہیں نا، نعوذ باللہ نعوذ باللہ، سب سے زیادہ غلیظ ترین بات ان کی پینل میں سنائی دیتی ہے۔ شریف آدمی ہوتا نا شرم سے مر جاتا، شریف آدمی ہوتا تو شرم سے ڈوب کے کہیں جا کر مر جاتا یہ اجگر، جب اس کی بیوی یہ کہانی لے کر آئی تھی۔ ایسے سینہ ٹھوک کے آ کے دنیا کا سامنا نہیں کرتا، نہ یہ کہتا کہ پہلی بار تھا۔ یہ تو تم کہہ رہے ہو پہلی بار تھا، پتہ نہیں آف کیمرہ تم نے 1000 بار 100,000 بار کہاں کہاں منہ کالا کیا ہوگا۔ رہی چھوٹی باجی کی بات، اس نے تو کبھی قبول ہی نہیں کیا، اس نے تو کبھی اس بات کو قبول ہی نہیں کیا کہ ایسا کچھ ہوا ہے، اور نہ یہ لوگ کچھ دکھا پائے آج تک۔ کچھ اگر تمہارے میں دم ہے تو تم لوگ دکھا دو، اور کیس کا اتنا کیوں یہ اڑ رہا ہے؟ اس کی بیوی رونا لے کر آئی تھی نا، انڈرسٹینڈنگ ہو گیا، مطلب حرام کام معاف ہو گیا انڈرسٹینڈنگ سے۔ کیس کرو، اس کو صرف گالیاں کھلا رہے ہو، سزا دلاؤ نا، خود بھی سزا لو، اس کو بھی سزا دلاؤ، ہم تو چاہتے ہیں دونوں کو سزا ہو۔
اور کل میں بات کروں گی چھوٹی باجی کے اوپر، ان سے بھی میرا کافی سوال ہے۔ کل چھوٹی باجی پر سوال میں کروں گی کیونکہ میں کسی کی اندھی سپورٹر نہیں ہوں۔ اور کوثر کے بارے میں بات کرنا بالکل بیکار ہے، وہ خود بھی ایک بغیرت، بے شرم، بے حیا عورت ہے۔ کل ویسے اس کے بارے میں بات کروں گی کیونکہ جو میرے ویورز ہیں، جو تھوڑا بہت مجھے دیکھتے ہیں، وہ کوثر کے بارے میں بھی سننا چاہتے ہیں۔ تو کل میں ضرور کوثر اور چھوٹی باجی کے اوپر بات کروں گی، سنیے گا ضرور۔ اور آج کا ویڈیو کو بھی سٹارٹ سے لے کر اینڈ تک سنیے گا۔ جہاں میری غلطی ہو کمنٹ میں مجھے بتا دیجیے گا کہ یہاں تمہاری غلطی ہے، مجھے ایسا لگتا ہے میں نے کوئی غلط بات نہیں کہا ہے۔ ایک عورت نے اگر گناہ کیا ہے ایک مرد کے ساتھ، مرد نے بھی اپنی مرضی سے کیا ہے، تو گنہگار دونوں ہیں۔ ان کی کہنے کے مطابق اگر ایسا کچھ ہوا ہے، ہم تو دل سے روح سے جانتے ہیں ایسا کچھ نہیں ہوا، صرف اور صرف ڈالر کمانے کے لیے ایک ڈرامہ ہے یہ، اور کچھ نہیں۔ پھر بھی یہ گھٹیا آدمی کیسے سینہ ٹھوک ٹھوک کر، بدماشی چہرہ بنا بنا پر اپنی غلیظ بھائی کے ساتھ بیٹھ کے ایسے باتیں کر رہا تھا جیسے بہت بڑا کوئی کارنامہ کیا۔ آپ لوگ برداشت کر سکتے ہیں، میرے اندر اتنا ٹالرنس پاور نہیں ہے، میں یہ چیزیں برداشت نہیں کر سکتی ہوں، تو میں بولوں گی۔ مجھے کوئی بھی کچھ سمجھے کہ اس کی سپورٹر ہے، اس کی سپورٹر ہے، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میں جانتی ہوں، میرا اللہ جانتا ہے میں کس کو سپورٹ کر رہی ہوں، کس کو نہیں کر رہی ہوں، میرے لیے وہی کافی ہے۔ باقی جن کو مجھ پر بھروسہ ہے، جو مجھ پر یقین رکھتے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ نہ میں جھوٹ بولتی ہوں، نہ میں کوئی ایسی بات کرتی ہوں، لیکن جب برداشت سے باہر ہو جاتا ہے نا، تب میں جا کر غلط طریقے سے منہ کھولتی ہوں۔ پھر بھی میں نے اپنے منہ کو بہت کنٹرول میں رکھا ہے۔ بس آج کے لیے اتنا ہی۔ آئی ہوپ کہ آج کا ویڈیو آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا۔ اگر اچھا لگا ہے تو لائک، سبسکرائب، شیئر ضرور کیجیے گا۔ نماز پڑھا کیجیے گا، نماز ہم پر فرض ہے۔ پہلے اس دن کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ چلتی ہوں، زندگی رہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔